आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, आप बखूबी जानते हैं कि हमारा चैनल आपके लिए दिलचस्प और नादिर वाक़यात और मालूमात से मुज़य्यन वीडियोस तैयार करके आपकी खिदमत में पेश करता है। हमारी आज की वीडियो भी उसी तरह के एक दिलचस्प और नादिर वाक़या पर तैयार की गई है जो हमें यकीन है कि बहुत से अफराद ने कभी नहीं सुना होगा। नाजरीन, ये तो हम सब के इल्म में है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए जोश मलीहाबादी ने अपने लाजवाल शेर में कुछ यूं इजहार किया था। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। जोश के इसी शेर के मिस्दाक आज का ये वाक़या एक ईसाई खातून खुर्शीद बानो नसरानिया के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से हुब और अकीदत के मुताल्लिक है। इसमें आपको अंदाज़ा होगा कि जिस किसी ने भी करबला को दिल से देखा और सुना उसके बख्त बुलंद हुए और वो मुहिब्बीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सफ़ में शुमार हुआ। तो लिहाजा नाजरीन, आपका मज़ीद वक्त ज़ाया किए बगैर हम चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर और देखते हैं कि खुर्शीद बानो नसरानिया का वाक़या क्या है। नाजरीन मोहतरम, किताब सफीनतुल बुका सफ़ा 167 ता 170 पर यह रिवायत दर्ज है कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत की खबर तमाम शहरों में हुई तो एक मोमिन दीनदार कि जो नजफ में रहता था उसने कष्ट किया कि जिस तरह हो सके सरे इमाम को शाम से लाकर नजफ में रोज़ा अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम में दफन करना चाहिए। उसने किसी तरह दमिश्क पहुंचकर यजीद की मुलाजमत इख्तियार की। इत्तफाक से जिस कुएं में मजलूम करबला का कटा हुआ सर रखा हुआ था उसी कुएं की पासबानी उसके सुपुर्द हो गई। वो दीनदार रोज सरे अनवर को बाहर निकाल कर ज़ियारत किया करता था और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बेकसी और मजलूमी पर रोता था। एक दिन मौका पाकर उसने इमाम के कटे हुए सर को रोमाल में रखा और नजफ की तरफ रवाना हो गया। जब यजीद को मालूम हुआ तो उसकी गिरफ्तारी के लिए फौज रवाना की, मगर आप इसे इमाम हुसैन का एजाज कहिए कि उसको कोई ना देखता था मगर वो सबको देखता था। यहाँ तक कि पीछा करने वाले सब हैरान परेशान होकर वापस आ गए। उस मोमिन का उस सहरा में गुजर हुआ जहां एक ईसाई औरत खुर्शीद बानो नाम की अपनी 40 कनीजों के साथ खैमजन थी। जब खाने के वक्त खुर्शीद बानो दस्तरखान पर बैठी तो पहला ही लुकमा हलक में अटक गया। उसने हाथ खींच लिया और कनीजों से कहा, आज खुद ब खुद मेरा दिल भर आता है, लुकमा हलक से नहीं उतरता, शायद इस सहरा में कोई भूखा प्यासा है, जाओ देखो और दरियाफ्त करो। एक कनीज हाल दरियाफ्त करने के लिए चली। आगे बढ़ी तो उसने देखा कि एक आदमी सर और पांव से बरहना रोता और खाक उड़ाता एक नूरानी चीज रोमाल में लिए कि जिसके नूर से तमाम सहरा रोशन है, नजफ की तरफ चला जा रहा है। ये देखते ही उसने अपनी मालकिन को आवाज दी कि ए बीबी, जल्द आ और आकर खुदा की कुदरत का तमाशा देख। खुर्शीद बानो ये सुनते ही अपने खेमे से बाहर निकली और उस मोमिन को करीब बुलाकर दरियाफ्त किया कि इस रोमाल में कौन सी ऐसी नूरानी चीज है कि जिसने तमाम सहरा को रोशन कर दिया है। उस मोमिन ने कहा कि मैं तुझे क्या बताऊं, ये एक गौहर बेबहा है। वो बोली, मैंने इतना बड़ा मोती कभी नहीं देखा, अगर तू फरोख्त करे तो मैं खरीदार हूँ, इसकी कीमत मुझसे बयान कर। ये सुनकर वो मोमिन रोने लगा और कहने लगा कि कोई क्या इसको खरीद सकता है, इसके बैनामे में तो शियों की जानें तक निसार हैं। वो नसरानिया बोली, अगर मंजूर नहीं तो एक नजर मुझको दिखा दे कि ये क्या चीज है, और ये सब मालो मता और कनीजें और खैमे इस मोती को दिखाने के एवज में तुझे देती हूँ। उसने जवाब दिया कि यहाँ इसका देखना भी नहीं हो सकता, अगर तुझे बहुत इश्तियाक है तो मेरे साथ नजफ में चल, वहां इस रुमाल को खोलूंगा, वहां देख लेना। नसरानिया ने कहा, अगर यहाँ दिखाना भी मंजूर नहीं तो आज की शब मेरा मेहमान हो, कल को मैं तेरे साथ नजफ चलूंगी। गर्ज उस शब को उस मोमिन ने वहीं कयाम किया। जब कुछ रात गुजरी तो सरे अनवर को वो सीने पर रखकर सो गया, मगर दूसरी तरफ खुर्शीद बानो को नींद ना आती थी और घड़ी घड़ी वो अपनी खादिमाओं से कहती थी, आज मुझे उस खैमे के गिर्द किसी के रोने की आवाज आती है, क्या तुम भी कुछ सुनती हो? कौन लोग हैं? किस पर रोते हैं? ये कहती कहती वो सो गई। फिर फौरन चौंक पड़ी।
کنیزوں نے چہرے سے حزن و ملال کے آثار دیکھ کر پوچھا کہ اے بی بی آپ کیوں پریشان ہیں؟ وہ بولی میں کچھ نہیں کہہ سکتی، ابھی میں نے ایک بہت عجیب خواب دیکھا ہے کہ جناب عیسیٰ ماتمی لباس پہنے سر برہنہ روتے ہوئے تشریف لائے ہیں اور مجھ سے فرماتے ہیں کہ اے خورشید بانو تو چین سے سوتی ہے، نہیں جانتی کہ نواسہ رسول کس طرح تیرے گھر آج مہمان ہوا ہے؟ یہ خواب بیان کر کے وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور جہاں وہ مومن سو رہا تھا وہاں جا کر کیا دیکھتی ہے کہ وہ رومال سربستہ سینے سے بلند ہوا ہے اور نجف کی طرف توجہ کرتا ہے اور اس سے یہ آواز پیدا ہوتی ہے کہ السلام علیکہ یا امیر المومنین۔ وہ بے اختیار رونے لگی اور کنیز سے کہا جلد اس رومال کو میرے پاس لے آ، دیکھوں تو اس میں کیا ہے۔ خورشید بانو اس رومال کو ایک علیحدہ خیمے میں لے گئی، جب اسے کھولا تو کیا دیکھتی ہے کہ کسی مظلوم کا کٹا ہوا سر خاک و خون میں آلودہ ہے، ہونٹ سوکھے، آنکھوں میں ہلکے پڑے ہوئے ہیں۔ یہ معلوم ہوتا ہے کہ کئی دن کا بھوکا پیاسا قتل کیا گیا ہے۔ داہنی آنکھ کے گوشے میں تیر کا نشان ہے، پیشانی پر تلواروں کے کئی نشان ہیں۔ یہ دیکھ کر بے اختیار ہو کر سر و سینہ پیٹنے لگی۔ اس کے بعد سر اقدس کو مشک اور گلاب سے دھویا اور ایک سجادہ بچھا کر اس پر رکھ دیا اور کنیزوں سے کہا تم سب میرے ساتھ حلقہ باندھ کر ماتم کرو۔ ان کنیزوں نے ایک عجیب بات کی کہ اے بی بی آپ سے جناب عیسیٰ نے کچھ اس بزرگوار کا نام و نسب بھی بیان کیا ہے، ہم کیا نام لے کر اس مظلوم پر نوحہ کریں؟ خورشید بانو نے سر مبارک کی طرف مخاطب ہو کر عرض کی یہ تو میں سمجھی کہ تو کسی مقبول خدا کا سر ہے، لیکن حضرت عیسیٰ نے آپ کا نام نہ بتایا ہے، برائے خدا آپ ہی اپنا نام و نسب بیان کیجئے۔ با اعجاز اسی وقت جناب سید الشہداء کے سوکھے ہوئے ہونٹوں کو حرکت ہوئی اور آواز آئی اے خورشید بانو تو کیا پوچھتی ہے؟ جب خورشید بانو نے سر اقدس سے امام مظلوم سے یہ کلمات سنے تو وہ اپنی خادماؤں کے ساتھ بے تحاشا رونے لگی اور کلمہ حق زبان پر جاری کیا اور صدقے دل سے مسلمان ہو گئی اور سب اس سر انور کے گرد حلقہ باندھ کر واہ حسینہ واہ مظلومہ کہہ کر ماتم کرنے لگی۔ روتے روتے قریب تھا کہ غش کھا کر گر جائیں۔ ان سب نے اپنے اپنے بالوں کو خیموں کی لکڑیوں کے ساتھ باندھ دیا اور ایسی سینہ زنی کی کہ سروں کے بال ٹوٹ کر خیمے کی لکڑیوں میں الجھے رہ گئے اور وہ عورتیں غش کھا کھا کر زمین پر گر پڑیں۔ جب ہوش میں آئیں تو دیکھا کہ وہ مومن سر انور کو لیے جاتا ہے۔ خورشید بانو اور سب کنیزیں ننگے پاؤں ننگے سر روتی پیڑتی اس کے ساتھ ہو لی۔ جب یہ قافلہ نجف کے قریب پہنچا تو دیکھا کہ دو بزرگوار نورانی صورت میں سفید کفن پہنے چلے آتے ہیں۔ قریب آ کر اس مومن سے سر اطہر کو مانگنے لگے۔ اس نے کہا میں نے عہد کیا ہے کہ بجز جناب حیدر کرار ان کے فرزند کا سر کسی دوسرے کو نہ دوں گا۔ ان بزرگواروں میں سے ایک نے اپنا نام آدم اور دوسرے نے نوح بتایا اور کہا اے بھائی ہم تو فرزند رسول کے عزادار ہیں اور پہلو علی میں ہی ہمارے مزار ہیں۔ غرض وہ مومن سر اطہر کو لیے ہوئے روضہ جناب امیر میں داخل ہوا اور آواز دی اے حضرت آپ کے مظلوم فرزند کا کٹا ہوا سر لے کر غلام حاضر ہوا ہے۔ ناگاہ اس آواز کے سنتے ہی دو ہاتھ قبر جناب امیر المومنین سے بلند ہوئے اور آواز آئی اے شخص اپنی آنکھوں کو بند کر لے کہ یہ دختر رسول خدا کے ہاتھ ہیں، جلد ہمارے بیٹے کا سر ہمیں دے دے کہ ہم اس کے اشتیاق میں جنت سے آئے ہیں۔ یہ سنتے ہی اس مومن نے سر اطہر ان ہاتھوں میں رکھ دیا اور وہ دستہائے مبارک اس سر کو لے کر پوشیدہ ہو گئے۔ ناظرین محترم، اسی واقعے سے متعلق مرزا دبیر نے ایک حیرت انگیز انکشاف کیا ہے کہ لکھنؤ میں 40 بالوں والا تعزیہ برآمد ہوتا تھا جس کے پس منظر میں خورشید بانو کی روایت تھی اور یہ 40 بال یا چوٹیاں اس کی 40 کنیزوں کے بالوں سے منسوب تھیں جن کو امام حسین کی محبت میں قربان کیا گیا تھا۔ یہ روایت بہت گریہ خیز ہے اور سننے والے کے دل پر ایک خاص تاثر چھوڑتی ہے۔ جی تو ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل بلینڈ آف ہسٹری سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی فرمائیے اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو کلک کر دیجئے تاکہ علوم آل محمد کی نشر و اشاعت میں آپ بھی برابر کے حصے دار رہیں۔ اپنا اور اپنے متعلقین کا بہت خیال رکھیے۔
اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیے۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔